बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महताब हैदर एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज दो मौज़ूआत पर मैंने आपसे बात करनी है और ये दो मौज़ूआत ख़ासे अहम हैं। अगर पाकिस्तान की इकॉनमी के पस मंज़र में देखा जाए तो ये जो दो डेवलपमेंट्स हैं इन पे मैं जो बात कर रहा हूँ वो इकॉनमी को आगे बढ़ाने के हवाले से, ये जो दोनों डेवलपमेंट्स हैं इनके ऊपर बात करनी बड़ी अहम है। इसलिए आप इस वीलॉग को गौर से सुनिएगा। आप और सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद इस पर कमेंट्स भी आपने करने हैं। जो पहली बात मैं आपसे करना चाहता हूं वो ये है कि आपको याद होगा चंद दिन पहले कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक इंक्वायरी रिपोर्ट शेयर की थी। उस इंक्वायरी रिपोर्ट में ये बताया गया था कि जो नॉर्थ रीजन की सीमेंट की फैक्ट्रीज हैं उन्होंने गठजोड़ के नतीजे में सार्फिन से इस साल के दौरान 40 अरब रुपए का नाजायज मुनाफा कमाया। वो जब इंक्वायरी रिपोर्ट के बारे में उन्होंने रिलीज की तो उसमें उन्होंने साथ ये बताया कि जो साउथ की उनकी इन्वेस्टिगेशन है, जो कराची और कराची से मुतलका रीजन है, वो सिंध हाई कोर्ट ने उस पर स्टे ऑर्डर दे दिया है, इसलिए वो उसके बारे में उन्होंने कोई बात नहीं की। लेकिन उसके बाद एक बड़ी अजीब डेवलपमेंट हुई। अब उसके बारे में मैं क्या अर्ज करूं, वो ये हुई कि पंजाब की एक सीमेंट फैक्ट्री उसने जुरिस्डिक्शन की परवाह किए बगैर दोबारा सिंध हाई कोर्ट से स्टे ऑर्डर मांगा और सिंध हाई कोर्ट ने के जजेस ने, अब बात करें तो कहा जाता है जी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ना हो जाए, लेकिन चूंकि उन्होंने स्टे ऑर्डर दे दिया इसलिए मैं बात कर सकता हूं। उन्होंने वो स्टे ऑर्डर जो पंजाब की एक सीमेंट फैक्ट्री ने मांगा था उस पर भी उनको स्टे ऑर्डर दे दिया। देखें, अब कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कोई उनको शू कॉज नोटिस नहीं दे सकता और जो 40 अरब रुपए उन्होंने नाजायज मुनाफा कमाया है उसके बारे में कोई प्रोसीडिंग्स मजीद नहीं हो सकती। देखिए, स्टे ऑर्डर लेना तो किसी का भी हक है, लेकिन इसका एक माजी भी है। वो माजी मैं थोड़ा सा आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जब 2009 में कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स का जो माफिया है इसके बारे में एक फाइन इंपोज किया तो सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स उसके खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में जो कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है उसके खिलाफ उन्होंने एक रिट दायर की। और आपको ये सुनकर हैरानगी होगी कि वो जो सीसीपी की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के ऊपर उन्होंने जो इतराज उठाया था उसका फैसला 2020 में हुआ और वो लाहौर हाई कोर्ट ने इसको सीसीपी के क़याम को और फेडरल गवर्नमेंट में जायज़ करार दे दिया और उन्होंने वो रेफर कर दिए सारे केसेस जो कि सीसी कंपटीशन ट्रिब्यूनल है उसकी तरफ। लेकिन अब यहां पे आके फिर मैं आपको बताऊं, लेकिन उन्होंने साथ ये भी कहा कि चूंकि ये लीगल इश्यूज हैं तो जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उनसे कंसल्टेशन के बाद उनके मेंबर्स जो है वो तैनात किए जाएंगे। अभी तक वो ट्रिब्यूनल मुकम्मल नहीं है, उसके 2 मेंबर्स की तैनाती अभी तक मुकम्मल नहीं हो सकी। तो जो सीसीपी ने मुख्तलिफ, जब से कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बना है 2007 एक ऑर्डिनेंस के तहत और फिर पार्लियामेंट में सीसीपी का एक्ट बना 2010 में, 2007 से लेकर आज तक
سی سی پی نے کوئی 28 ارب روپے کے فائن امپوز کیے ہیں مختلف سیکٹرز کے اوپر. یہ سیمنٹ میں اس میں نہیں ہے, اس میں سارے سیکٹرز شامل ہیں. لیکن ابھی تک 2 سے 3 کروڑ روپے وہ ریکور کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. یعنی اٹس پینٹس, وہ پینٹس بھی لینے میں کامیاب نہیں ہوئے. تو جوڈیشری سے گزارش ہے کہ دیکھیں, آئین اور قانون کے تحت سب کا حق ہے کہ ان کو وہ ایگزاسٹ کریں, وہ جتنے بھی فورمز ہیں. لیکن مجھے یہ کہنے دیں کہ اگر 14 سال تک آپ لوگ فیصلے نہیں کریں گے, اور وہ اربوں روپے کے فیصلے ہیں جس میں ان پہ فائن ہے, اور فائن کس بات کا ہے کہ کارٹلز بنانے کا فائن ہے, وہ انہوں نے گٹھ جوڑ کر کے لوگ پرائسز زیادہ کی ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے وہ گزارش ہے کہ ان کی اس پہ نظر ثانی کریں, اور جو کارپوریٹ سیکٹر ہے اس کو بھی رول آف لا کے تحت لے کر آئیں. اور جو دوسری بات میں نے کرنی ہے وہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے سیکرٹری فائنانس کے عہدے پہ کامران افضل صاحب کو تعینات کر دیا ہے, جو ریسنٹلی گریڈ 22 میں پروموٹ ہوئے تھے, اور ان کو پھر اس کے بعد اسپیشل سیکرٹری فائنانس لگایا گیا. اب ان کو سیکرٹری فائنانس کے عہدے پہ کل اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن کر دی ہے. جو آؤٹ گوئنگ سیکرٹری فائنانس تھے نوید کامران بلوچ صاحب, ان کی اپوائنٹمنٹ ورلڈ بینک میں ایز ایگزیکٹو ڈائریکٹر ان کی تعیناتی کر دی گئی ہے, اور وہ نیو ایئر کی چھٹیوں کے بعد واشنگٹن میں اپنا چارج سنبھال لیں گے. تو اب اسپیشل سیکرٹری فائنانس کی جو پوسٹ ہے وہ ویکنٹ ہے. دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اس پہ کس کو تعینات کرتی ہے. لیکن ایک چھوٹی سی بات میں اس میں کرنا چاہتا ہوں. جو موجودہ سیکرٹری فائنانس ہیں انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے پولیٹکس اور اکنامکس کے اندر میلبرن یونیورسٹی آسٹریلیا سے, اور مختلف ایڈیشنل سیکرٹری فائنانس بھی وہ تعینات رہے ہیں. لیکن ان کے مقابلے میں کچھ سینئر افسران بھی تھے جن کو اگنور کیا گیا, اور ان کو جو ہے وہ لگایا گیا ہے. پرائم منسٹر کی ڈسکریشن ہے, لیکن ایک سیکرٹریز کمیٹی بنائی گئی تھی 3 رکنی. وہ سیکرٹریز کمیٹی کی ریکمنڈیشنز جتنی بھی اپوائنٹمنٹس ہیں ان سے پہلے ہے کہ وہ لی جائے. تو اس تعیناتی میں وہ سیکرٹریز کمیٹی کی کنسلٹیشن بھی نہیں کی گئی. لیکن یہ اچھے آفیسر ہیں, ینگ آفیسر ہیں, ابھی ان کے پاس کافی سال ہیں, اور ان کے سامنے بھی ایک چیلنج ہے کہ آئی ایم ایف کا پروگرام سٹارٹ ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس طرح سے ایک ایسا آئی ایم ایف کے پروگرام کو ڈیزائن کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں اکانومی بھی گرو کرے اور پاکستان کے جو کنزیومرز ہیں ان پہ بوجھ بھی نہ پڑے. مہتاب حیدر کو ایک نئے ویلاگ تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.